अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, फिट फाट होंगे। अल्लाह आप तमाम लोगों पर अपनी रहमत नाज़िल अता फरमाए। जुम्मा मुबारक सबको। आज का दिन आज बहुत अहम मौजू पे मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ। मैं आज चाहता हूँ कि कराची की आवाज़ आप भाइयों को कुछ दिन बताना चाहता हूँ, कुछ चीज़ें शऊर में आप तक लाना चाहता हूँ। और इंशाअल्लाह अगर इस अमल को हम इंशाअल्लाह पब्लिक की आवाज़ से कुछ आवाज़ उठाएँ, उजागर करेंगे और अपनी हक़ की जंग खुद लड़ेंगे, तो बहुत कुछ हो सकता है। उसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। चलिए, जिन्होंने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मैं उम्मीद करता हूँ आज जिस बात से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा, अल्लाह करे आपको समझ में आ जाए। तो बात दरअसल ये है कि जिस तरह के इलेक्ट्रिक का मियार और के इलेक्ट्रिक के जिस तरह हमारे साथ ज़्यादतियाँ की गई ओवर बिलिंग की सूरत में, और ऐसी सूरत में कि एक नाजायज़, जिसे कहते हैं नाजायज़, लोगों के ऊपर एक महंगाई का बम जो वैसी हुकूमत गिरा रही है। हुकूमत की क्या, मईशत के ख़िलाफ़ जो चीज़ें हो रही हैं, एक गरीब आवाम की ज़िंदगी के अंदर किस कदर ऐसी गलतफ़हमियाँ, बेरोज़गारी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो इंसान की ज़िंदगी को मफलूज कर चुकी हैं, उसके इंसानी दिमाग है बिल्कुल मफलूज हो चुका है। तो मैं आज कुछ रोशनी डालना चाहूँगा मेरे दोस्तों, अज़ीज़ान कराची। ये मैं आवाज़ उठाना चाह रहा हूँ अपनी कराची की आवाज़। तो प्लीज़ ये मत देखिएगा कि कौन कह रहा है, लेकिन ये ज़रूर समझिएगा क्या बात कर रहा है। तो आज मैं कराची की आवाज़ उठाना चाहता हूँ। अपने इन भाइयों को हो सके तो मेरी इस वीडियो को आगे लाज़मी शेयर कीजिएगा, ताकि लोगों के कुछ एहसासात जागे। आपको अपने हक़ अब छीनना पड़ेगा। बात दरअसल ये है कि जिस तरह केएससी वालों का, कि जिस तरह अब उनका परमिट का मसला था, अब वो परमिट रिन्यू होने गया, जो कि मेरे इत्तलात के मुताबिक वहाँ पर, मेरे ज़राए के मुताबिक, कि वहाँ पर किस हद तक उनको जिस हद तक उन्होंने कोशिश की हुई है, तो हो सकता है वो अपने इस मज़ाहिम में कामयाब हो सकते हैं। लेकिन हमको करना ये है कि इनका ख़िलाफ़, कि जिस तरह इन्होंने के इलेक्ट्रिक ने जिस तरह हमारे साथ ज़्यादती करी कि 100 यूनिट के पैसे अलग, 200 यूनिट के पैसे अलग, 300 यूनिट के पैसे अलग, ये एक सरासर ज़्यादती है, गरीब आवाम के लिए ज़्यादती है। फिर फलाना, अगर मैं तो कहता हूँ अगर इनके घर में बच्चे भी होंगे तो उसके पैसे भी हमें देने पड़ेंगे भाई। तो ऐसा हरगिज़ नहीं कि हम 2-3 टाइम का खा लें तो ये बड़ी बात है। अपने बच्चों के एक्सपेंस पूरे करने के, आप जिस तरह आप चला रहे हैं अपने घर का, ये आप जानते हैं या मैं जानता हूँ कि मैं अपना घर किस तरह चला रहा हूँ। तो मेरे कराची वालों भाइयों, आप लोगों को साथ देना है, केएससी के ख़िलाफ़ जितना हो सकता है आपने प्रोटेस्ट करना, अपने हैशटैग लगाना है, शेम ऑन करा के ई, या कुछ ऐसा करके जिस तरह इनका परमिट रुके। जिस तरह आपने देखा पहले सीमें थी, जैस थी, वारिद थी, और तरह तरह के लोग, और लोग भी काम करना चाह रहे हैं। इसी तरह कराची के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपके इलेक्ट्रिक पे काम करना चाहते हैं। बात दरअसल ये है कि जिस तरह चाइना का मुआहदा हुआ था कुछ अर्सा पहले, वो बेचारे उनके जहाज़ यहाँ पर खड़े खड़े चले गए और हम पे ड्यूटी लगी, हमने वो ड्यूटी भी दी। तो हमें करना ये है कि इस चोर माफिया को अब दोबारा मौका नहीं देना। आप लोगों ने, आपने इस चोर माफिया को अब मौका दे दिया। इसका मतलब ये है कि आपने खुद कहा हाँ मेरी गर्दन काट दो। तो अब की बार और ख़तरनाक पॉलिसियाँ लाएंगे। अब की बार जो पॉलिसियाँ आपके सामने थी, आपने जैसे देखा कि कराची को जिस तरह आवाम पर बोझ डाला गया, जिस तरह महंगाई का मज़ीद बोझ डाला गया, कि इलेक्ट्रिक की जानिब से के चलता कहाँ से चला और कितने अरसे में कितना इंक्रीज़ कर गया। अब होता ये है कि अगर आपने पिछले महीने अगर आपने बिजली यूज़ करी तो उसका 3 महीने के बाद रिटर्न लग के वो आ रहा है कि भाई फलां उस महीने का ये था, अब फ्यूल एडजस्टमेंट के मद में वो अपने कानून खुद लेते आ जाते हैं। तो होता ये है कि जिस तरह खुशाइन था, कोर्ट की तरफ से, हाई कोर्ट की तरफ से या अदालतों की तरफ से हमें इंसाफ मिला, कराची वालों को इंसाफ मिला, तो ये बहुत खुशाइन है कि जिस तरह वो एक्शन लेंगे। लेकिन बात दरअसल ये है कि हमारे हुक्मरान तो खामोश थे। बस वो आवाम के लिए थोड़ी मोटी आवाज़ उठा दी, लेकिन पीछे पुश्त बनाई जा रही है, वो चलती रहेगी। लेकिन मेरे भाइयों, अजीज़ान कराची, ख़ास तौर पर मेरे कराची वालों भाइयों, आपको इस केसी के ख़िलाफ़ बिल्कुल भरपूर हम सबको मिलकर अपना हक़ की जंग लड़नी पड़ेगी, और उनको किसी भी तरीके से परमिट लेने की बिल्कुल इजाज़त नहीं लेने देंगे। और जिस तरह भी हुआ, किस हद तक भी हुआ, हम जाएंगे, जिस हद तक हुआ हम जाएंगे, लेकिन केसी को उसके अज़ाइम में हम उससे बिल्कुल कामयाब नहीं होने देंगे। जिस तरह वो केसी वाले चाह रहे हैं कि हमें आपकी बार परमिट मिल जाए, जिस तरह खामोशी से पुश्त पनाही से वो लोग काम कर रहे हैं, जिस तरह वो लोगों से मिल रहे हैं, लोगों से जा रहे हैं, और एक इतलात के मुताबिक उन्होंने काफ़ी हद तक पैसा खिलाया, काफ़ी हद तक पैसा चलाया कि किसी तरह हमें ये कॉन्ट्रैक्ट दोबारा मिल जाए, फिर हम कराची वालों को दोबारा नोचें। तो आओ हमें नोचें, तो भाई हमें अब कोई नहीं नोच सकता। अब कराची की आवाम बड़ी बाशऊर लोग हैं जो अपने हक़ की आवाज़ कर सकते हैं, उठा सकते हैं। तो मेरे भाइयों, कराची वालों, बिल्कुल अपनी हक़ की आवाज़ उठाओ, अपनी जंग खुद लड़ो, किसी के सहारे में मत जाओ। अपनी कैंपेन को सोशल मीडिया के थ्रू आउट से अपनी इस चीज़ को कामयाब करेंगे और वसी तौर पर अपनी आवाज़ को हकामे वाला तक पहुँचाएंगे। अगर वो किसी चीज़ पर भी आए तो हम उसको इंशाल्लाह इतना प्रेशर डालेंगे
وہ سوچنے کا پریشان ہو جائیں گے کراچی عوام کی طاقت کیا ہوتی ہے، عوام کی طاقت کیا ہوتی ہے، ہم کے الیکٹرک کو بتائیں گے۔ جس طرح آپ جاتے ہو نا کہ آپ کے ساتھ پیسے زیادتی ہو جاتی ہے، اوور بلنگ کے لیے آپ جاتے ہو، لائنوں میں کھڑے ہو جاتے ہو، اس کے بعد وہ پھر اپنی مرضی چلانے کے بعد بولتے ہیں بھائی ہم اتنا کر دیں گے، آپ کرتے ہیں، دیتے ہیں، بھرتے ہیں۔ یہ کون سا اصول، کون سی چیز ہے کہ آپ 300 یونٹ کے پیسے الگ دے رہے ہو، 400 یونٹ کے پیسے الگ دے رہے ہو، 200 یونٹ کے پیسے، یہ کون سا قانون کے تحت کام ہو رہا ہے؟ جو مزید ہم لوگوں پر اور اسی طرح کے ایلیگیشن لگاتے رہیں گے، اسی طرح اور نئے نئے کچھ یونیفارم کی باتیں میں، جوتوں کی اس میں۔ اب مجھے لگتا ہے کہ اگر کچھ اور نیا ہوا تو بھائی اور نیا کر دیں گے، لیکن آپ بھی بھریں گے، میں بھی بھروں گا چپ چاپ، کیونکہ بھائی عزت کے لیے ہمارا لائٹ کٹے گی تو ہمارے لیے تو بڑی بے عزتی کا مقام ہے، ہماری بےزتی ہو جائے گی بھائی، بات دراصل یہ بھی ہے۔ لیکن اب ہم نے اس کو جڑ کو پکڑنا ہے، تو کراچی والوں ہمیں جڑ کو پکڑنا ہے کہ ان کو کسی بھی طریقے سے ہم نے اس کو کامیاب نہیں ہونا دینا۔ میں بھرپور کوشش کروں گا، میں بھرپور کوشش کروں گا، اس کیمپین کو چلاؤں گا انشاءاللہ، جہاں تک ہو سکا میں تمام لوگوں کے پاس جاؤں گا، عوامی سروے بھی کریں گے، اس کے اوپر لوگوں کو شعور بھی دیں گے کہ کسی بھی طریقے سے جتنا بھی ہو سکے ہم کے الیکٹرک کے خلاف ہم بالکل اس کو پرمٹ لینے کا بالکل اجازت نہیں لینے دیں گے، اور جو لوگ ان کو پشت پناہی کر رہے ہیں ان کو ہم بالکل ایکسپوز کریں گے، میں پوری کوشش کروں گا ان کو ایکسپوز کروں، اور عوام کی رائے کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا اپنے چینل کے ماتحت کہ عوام کیا چاہتی ہے۔ کوئی عوام سے تو پوچھو کہ اس کے لیے کیا ضرورت ہے، کیا چیزیں ہے، کیا اس کو خود کیا پسند ہے، عوام کو کوئی پوچھ نہیں رہا ہے، اپنے فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، میرے کراچی والوں، آپ کو اپنی حق کی جنگ لڑنی پڑے گی۔ یہ مزید اور یہ جو مافیا بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو ہمارے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں، اپنی منمانیاں کر رہے ہیں، اور ہماری زندگی کے اندر انٹرفیئر ہو کے، یعنی کہ ہماری زندگی میں انٹرفیئر ہی ہو گیا نا کہ آپ نے بھائی 300 یونٹ کے پیسے الگ لیے، 400 یونٹ کے پیسے، ان سب کے باوجود فیول ایڈجسٹمنٹ کی مدد میں پھر آپ نے پیسے لیے، چارجز، طرح طرح کے ایلیگیشن، طرح طرح کی چیزیں ہوتی جا رہی ہیں، لیکن اب ہم برداشت نہیں کریں گے، اب بالکل اضافی، کیونکہ اب آج کل کے دور میں کوئی 3 ٹائم کا کھا لے تو بڑی بات ہے بھائی، تو یہ اضافی چیزیں ہم کہاں سے کریں گے؟ کسی طرح بھی سے ہم اس زیادتی کو، اس چیز کو یہیں پر روکیں گے، اور جتنا ہو سکے گا ہم اس کو روکیں گے۔ میں بھرپور طریقے سے یہ کیمپین کو میں چلاؤں گا، آغاز کروں گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ہم 14 مئی سے میں اس کو باقاعدہ کوشش کروں گا کہ اس کو ہم 3 4 دن میں بہت اچھی طرح سے چلائیں، اور میں کراچی کی آواز لڑ سکوں، آواز اٹھا سکوں، لوگوں کے ایشوز کے اوپر بات کر سکیں۔ میں کوشش کروں گا کہ پاکستان کے مختلف کراچی کے ڈفرینٹ ایریے میں جاؤں، لوگوں کے تاثرات دوں، لوگ کیا کہتے ہیں، لوگوں کو بھی سننی چاہیے نا کہ لوگ کیا کہنا چاہ رہے تھے۔ میں اپنے چینل کے پلیٹ فارم سے، میرا آفیشیل کی پلیٹ فارم سے بالکل اس کی آواز اٹھاؤں گا اور بات کروں گا کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ میں آج سے اپنی ذات سے میں کے الیکٹرک کے لیے ہیش ٹیگ کے الیکٹرک نو مور، انشاءاللہ ہیش ٹیگ، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، ہیش ٹیگ کے الیکٹرک نو مور، یہ ہم نے ایک ہیش ٹیگ لگانا ہے کہ آپ کی تمام پوسٹوں کے اندر یہ ہونا چاہیے کہ اب ہم بالکل اضافی کسی بھی صورت میں ان کو برداشت نہیں کریں گے، کسی بھی صورت ہم ان کی اضافی چیز یا کوئی ایسی چیز کو ہم بالکل اس کا ہم بائیکاٹ کریں گے کہ الیکٹرک کی ہمیں کسی قسم کی سہولت نہیں ہے، اور آپ نے گھبرانا نہیں ہے بھائی، بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے لوگ تعداد میں ایسے ہیں جو کہ آپ کی بجلی پر کام کرنا چاہتے ہیں، کچھ بہت سارے ایسے لوگ ہیں، تو ہم کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور یہ جو مزید بم جو ہم گرنے والا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو ہم سے بچائے، محفوظ رکھے، اور ہم اس مزید ان ٹینشنوں سے آزاد ہوئے۔ اللہ ہم سب پر اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم۔